आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नौजवानों को यकीन दिलाया है कि हुकूमत सरकारी मुलाजमतें फराहम करने के लिए मिशन के अंदाज में काम कर रही है। गुजरात में असेंबली इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने के बाद कुल 833 उम्मीदवार मैदान में हैं। बांग्लादेश के वजीर खारजा डॉक्टर A.K. अब्दुल मोमिन ने कहा है कि बांग्लादेश और भारत के ताल्लुकात दोनों मुल्कों की बसीरत अफरोज क़यादत में गैर मामूली बुलंदियों तक पहुंच गए हैं और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कजाकिस्तान में इंतखाबात में जीत हासिल करने पर सदर कासिम जोमार्ट टोकायेव को मुबारकबाद दी है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नौजवानों को यकीन दिलाया है कि हुकूमत सरकारी मुलाजमतें फराहम करने के लिए मिशन के अंदाज में काम कर रही है। उन्होंने कहा कि कई रियासतों में मुख्तलिफ रोजगार मेलों का इनेकाद किया गया है और ये मुहिम मुस्तकबिल में भी जारी रहेगी। नौजवानों को मुल्क की सबसे बड़ी ताकत करार देते हुए वजीर आजम ने कहा कि हुकूमत उनकी सलाहियत और तवानाई इस्तेमाल करने को अव्वलीन तरजीह दे रही है। उन्होंने भर्ती होने वाले नए अफराद से जोर देकर कहा कि वो अपनी सलाहियतों में इजाफे की खातिर मालूमात हासिल करें, हुनर पैदा करें और सलाहियत साजी पर तवज्जो मरकूज करें। उन्होंने कहा कि कर्मयोगी भारत टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म पर कई ऑनलाइन कोर्सेज हैं जो भर्ती होने वाले नए अफराद को मुस्तकबिल में आगे बढ़ने के लिए मददगार साबित होंगे। इस मौके पर अमले, अवामी शिकायत और पेंशन के वजीर ममलकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने मुआशरे के उन तबकों को तरजीह दी है जिन्हें साबिका हुकूमतों ने नजरअंदाज कर दिया था। उन्होंने कहा कि वजीर आजम ने यह अहद किया था कि 10 लाख अफराद को भर्ती किया जाएगा। दूसरे मरहले के दौरान मरकजी मुसल्लह पुलिस फोर्स, कांस्टेबल्स, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर्स, असातिज़ा, लेक्चरर्स, नर्स, नर्सिंग ऑफिसर्स, डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट, रेडियोग्राफर्स और दीगर तकनीकी और नीम तिब्बी अमले समेत मुख्तलिफ ओहदों के लिए तकर्रुरनामे सौंपे जाएंगे। गुजरात में असेंबली इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने के बाद कुल 833 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। इस मरहले के लिए वोटिंग 5 दिसंबर को होगी। इस दौरान पहले मरहले की चुनाव मुहिम में और तेजी आ गई है क्योंकि मुख्तलिफ सियासी जमातों की सरकर्दा शख्सियात वोटरों को राग़िब करने के लिए असेंबली हलकों का दौरा कर रही हैं। सौराष्ट्र, कच्छ और जनूबी गुजरात की 89 सीटों के लिए 1 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। बीजेपी के सीनियर रहनुमा आज गुजरात के 72 हलकों में अवामी रैलियों से खिताब करेंगे। पार्टी के सदर जेपी नड्डा अहमदाबाद में शाहेरा, चनास्मा, सिद्धपुर और निकोल, जबकि मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह अहमदाबाद के खम्बत, थराड़, दिशा और साबरमती इलाकों में इंतखाबी मीटिंगें करेंगे। कांग्रेस के लीडर कन्हैया कुमार जमालपुर खड़ैया में एक रोड शो करेंगे, जबकि दरियापुर में एक अवामी जलसे से खिताब करेंगे। आम आदमी पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल भी खम्बलिया में 1 और सूरत में 2 अवामी मीटिंगों से खिताब करेंगे। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत और कंबोडिया के दरमियान दिफाई ताउन को फरोग देने के लिए वसी इम्कानात मौजूद हैं। जनाब सिंह ने ये बात कल सियम रीप में कंबोडिया के नायब वजीर आजम और वजीर दिफा के साथ एक मीटिंग के दौरान कही। एक ट्वीट में जनाब सिंह ने बताया कि मीटिंग के दौरान दोनों मुल्कों ने भारत कंबोडिया दिफाई ताल्लुकात के तमाम तर पहलुओं का जायजा भी लिया। वज़ीर दिफा भारत आसियान दिफाई वज़रा की मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत करने और नवीं आसियान दिफाई वज़रा की मीटिंग ADMM+ की मीटिंग में शिरकत के लिए कल कंबोडिया के सियम रीप पहुंचे। भारत और कंबोडिया आज भारत आसियान वज़ीर दिफा की मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। इस मीटिंग की सदारत जनाब राजनाथ सिंह करेंगे। इस मीटिंग के दौरान भारत आसियान शराकतदारी को फरोग देने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात के ऐलान किए जाने का भी मंसूबा है। भारत और कंबोडिया इस साल सिफारती ताल्लुकात के 70 साल का जश्न भी मना रहे हैं। भारत और वेनेजुएला ने कल वेनेजुएला की राजधानी कैराकस में दफ्तर खारजा के सलाह मशवरे के चौथे दौर का इनेकाद किया। इस सलाह मशवरे के दौरान दोनों ममालिक ने तिजारत, तवानाई, सेहत और दवासाजी, आयुर्वेद और योगा, ज़राअत, सकाफत और साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में बाहमी ताल्लुकात और ताउन का जामे तौर पर जायजा लिया। दोनों फरीकों ने मुश्तरका मफाद के इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मामलात पर भी अपने ख्यालात मुश्तरक किए। मशरक़ी उमूर के सेक्रेटरी सौरभ कुमार ने
وینزویلا کے وزیر خارجہ کارلوس رافیل فاریا ٹورٹوسا سے بھی ملاقات کی اور تیل کے شعبے میں ملک کی سرمایہ کاری کے بارے میں خیالات کا تبادلہ کیا۔ دونوں ممالک نے نئی دلی میں مشاورت کا اگلا دور منعقد کرنے پر رضامندی ظاہر کی۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ ڈاکٹر اے کے عبد المومن نے کہا ہے کہ بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات دونوں ملکوں کی بصیرت افروز قیادت میں غیر معمولی بلندیوں تک پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیشی باشندوں کے دلوں میں 1971 کی جنگ آزادی کے دوران ان کے بے پناہ تعاون اور مدد کے لیے شمال مشرقی بھارت کے عوام کا خصوصی مقام ہے۔ انہوں نے یہ بات کل ڈھاکہ میں آسام قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر بسوجیت دیمری کی قیادت میں ایک وفد کے ساتھ میٹنگ کے دوران کہی۔ آسام کے 32 ارکان اسمبلی سمیت 55 رکنی وفد اس مہینے کی 19 تاریخ سے بنگلہ دیش کے 3 روزہ دورے پر ہے۔ اس میٹنگ کے دوران ڈاکٹر مومن نے کہا کہ بنگلہ دیش کی معیشت کی غیر معمولی ترقی سے آسام بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت و کاروبار، سیاحت اور عوام سے عوام کے رابطے بڑھا کر کافی فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے قزاقستان میں صدارتی انتخابات جیتنے پر صدر قاسم جومارٹ توکایف کو مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ وہ دونوں ملکوں کے درمیان باہمی شراکت داری کو مزید مستحکم کرنے کے لیے مل کر کام کرتے رہنے کے منتظر ہیں۔ اس سے قبل ہفتے کو قزاقستان میں صدارتی چناؤ ہوئے تھے۔ یہ اچانک چناؤ حالیہ اصلاحات اور آئینی ترامیم کے جواب میں کرائے گئے تھے جو جنوری کے مظاہروں کے بعد قاسم جومارٹ کی حکومت کی طرف سے نافذ کی گئی تھیں۔ ابتدائی نتائج سے ظاہر ہوتا ہے کہ 81.31% ووٹوں کے ساتھ قاسم جومارٹ کو زبردست جیت حاصل ہوئی ہے۔ دلی بی جے پی نے ایم سی ڈی چناؤ لڑنے والے 11 باغی امیدواروں کو پارٹی سے نکال دیا ہے۔ یہ امیدوار بی جے پی کے باضابطہ امیدواروں کے خلاف چناؤ لڑ رہے ہیں۔ بی جے پی نے ان امیدواروں کو 6 برس کے لیے پارٹی سے نکال دیا ہے۔ دلی میونسپل کارپوریشن کے 250 وارڈوں کے لیے 4 دسمبر کو انتخابات ہو رہے ہیں۔ ووٹوں کی گنتی 7 دسمبر کو کی جائے گی۔ دلی کے پرائیویٹ اسکولوں میں تعلیمی سال 2023-24 کے لیے نرسری داخلے کا عمل اگلے مہینے کی 1 تاریخ سے شروع ہوگا۔ دلی سرکار کے ڈائریکٹوریٹ آف ایجوکیشن نے ایک اطلاع نامے میں کہا ہے کہ اسکولوں میں نرسری میں داخلے کے لیے درخواست فارم بھرنے کی آخری تاریخ 23 دسمبر ہے۔ داخلہ پانے والے بچوں کی پہلی فہرست 20 جنوری کو جاری کی جائے گی۔ جموں و کشمیر میں آج ایک پاکستانی درانداز کو ہلاک کر دیا گیا جبکہ دیگر کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس طرح سرحدی سیکورٹی فورسز بی ایس ایف نے جموں ڈویژن میں واقع بین الاقوامی سرحد پار سے بھارتی علاقے میں دراندازی کی کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ جموں کے ہمارے نامہ نے خبر دی ہے کہ آج صبح سویرے جموں کے ارنیا سیکٹر اور سامبا ضلع کے رام گڑھ سیکٹر میں مستعد بی ایس ایف جوانوں نے دراندازی کی کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ ایک دیگر واقعے میں فوج نے ایک پاکستانی درانداز کو اس وقت گرفتار کر لیا جب وہ رام گڑھ سیکٹر میں بین الاقوامی سرحد کو پار کرنے کے بعد باڑ تک پہنچ گیا تھا۔ بھارت نے پیر کے روز اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں شمالی کوریا کے ذریعے حال ہی میں بیلسٹک میزائل داغے جانے کے عمل کی مذمت کرتے ہوئے اسے خطے اور اس سے باہر امن و سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں بھارت کے مستقل نمائندہ روچیرا کامبوج نے کہا کہ بھارت عوامی جمہوریہ کوریا ڈی پی آر کے ذریعے حال ہی میں بین براعظمی بیلسٹک میزائل آئی سی بی ایم داغے جانے کی مذمت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے ماہ دیگر بیلسٹک میزائلوں کے داغے جانے کے بعد آئی سی بی ایم داغا گیا ہے جس کے بعد سلامتی کونسل کی میٹنگ ہوئی۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نوجوانوں کو یقین دلایا ہے کہ حکومت سرکاری ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے مشن کے انداز میں کام کر رہی ہے۔ گجرات میں اسمبلی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی واپس لینے کے بعد کل 833 امیدوار میدان میں ہیں۔ بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ ڈاکٹر اے کے عبد المومن نے کہا ہے کہ بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات دونوں ملکوں کی بصیرت افروز قیادت میں غیر معمولی بلندیوں تک پہنچ گئے ہیں، اور وزیر اعظم نریندر مودی نے قزاقستان میں انتخابات میں جیت حاصل کرنے پر قاسم جومارٹ کو مبارکباد دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ خبریں ختم ہوئیں۔